सियासी रहनुमा ढूंढते रह गए 92 न्यूज आईनी तरमीम का मुसव्विदा सामने ले आया। दस्तावेजात के मुताबिक 54 शिकों पर मुश्तमिल मुजव्विजा तरमीम को 26वीं आईनी तरमीम का नाम दिया गया। विफाकी आईनी अदालत के नाम से नई अदालत कायम करने की तजवीज़ मुसव्विदा में शामिल। विफाकी आईनी अदालत के जरिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा इख्तियारात को कम किया जाएगा। विफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस से हल्फ सदर ममलिकत लेंगे। विफाकी आईनी अदालत के जज की रिटायरमेंट की उम्र 68 साल होगी। नई अदालत का सरबरा या जज पाकिस्तानी शहरियत का हामिल होना चाहिए। विफाकी आईनी अदालत में चारों सूबों में एक मेंबर शामिल होगा। विफाकी आईनी अदालत के अहकामात तमाम दीगर अदालतों पर लागू होंगे। नई अदालत विफाक और सूबों के माबैन तनाज़े के केसेस भी सुनेगी। विफाकी आईनी अदालत का चेयरपर्सन इस्लामाबाद में होगा। विफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस की तकर्रुरी सदर पाकिस्तान वज़ीर आज़म की तजवीज़ पर करेंगे। नामों की सिफारिश कौमी असम्बली की कमेटी करेगी। जजिस की तकर्रुरी के लिए कौमी असम्बली की कमेटी 8 मेंबरान पर मुश्तमिल होगी। कमेटी 3 सीनियर तरीन जजिस में से चीफ जस्टिस का इंतखाब करेगी। कमेटी का इंतखाब स्पीकर कौमी असम्बली तमाम पार्लिमानी पार्टियों के तनासुब से करेंगे। कमेटी चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट से 7 रोज कबल अपनी सिफारिशात वज़ीर आज़म को भेजेगी। सुप्रीम कोर्ट का जज विफाकी आईनी अदालत में 3 साल के लिए तैनात होगा। इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक आर्टिकल 215 में नई शिक शामिल करने की तजवीज़ भी मुसव्विदे में शामिल। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान अपनी मुद्दत मुकम्मल होने के बाद भी नए आने वालों का काम जारी रखेंगे। आर्टिकल 63A में तरमीम की भी तजवीज़। पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के खिलाफ जाने पर वोट शुमार किया जा सकेगा। फ्लोर क्रॉसिंग करने वाले किसी भी रुकन के खिलाफ अदालत सवाल नहीं उठा सकती। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की मुशावरत के बाद सदर ममलिकत हाई कोर्ट के जजेस का तबादला कर सकेंगे। किसी भी सोर्स रिपोर्ट पर सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल किसी भी जज को ओहदे से हटा सकती है। आईनी तरमीमी बिल में हाई कोर्ट से सो मोटो लेने का इख्तियार वापस लेने की भी तजवीज़। आर्टिकल 199 के तहत हाई कोर्ट के फैसलों को विफाकी आईनी अदालत में चैलेंज किया जा सकेगा। काबीना और वज़ीर आज़म की तरफ से सदर को भिजवाई गई एडवाइस पर भी अदालत सवाल नहीं उठा सकेगी। मुजव्विजा आईनी तरमीम में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तकर्रुरी का तरीक़ाकार भी तब्दील करने की तजवीज़ शामिल है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तकर्रुरी के लिए कायम कमीशन में तब्दीली होगी। कमीशन में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ इस्लामाबाद बार का नुमाइंदा और एक विफाकी वजीर शामिल होगा। मौजूदा कानून के मुताबिक चीफ जस्टिस और सीनियर तरीन जज कमीशन का हिस्सा हैं। जजेस की तकर्रुरी के लिए कायम पार्लिमानी कमेटी पर आइन के आर्टिकल 68 का इतलाक नहीं होगा। आइन के आर्टिकल 68 के मुताबिक जजेस का कंडक्ट पार्लियामेंट में ज़ेर बहस नहीं लाया जा सकता। मुजव्विजा आइनी तरमीमी बिल में आर्टिकल 215 में तरमीम की भी तजवीज़। हुकूमत आईनी तरामीम आज पार्लियामेंट में पेश कर सकेगी या नहीं, मौलाना फजलुर रहमान पर मुनहिसर। सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास आज दोबारा होंगे। ऐवान बाला और ऐवाना ज़ेरी के इजलास 12:30 बजे शेड्यूल। गुज़श्ता रोज़ नंबर पूरे न होने पर हुकूमत तरामीम पेश ना कर सकी थी। विफाकी काबीना का इजलास भी दोबारा तलब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। अपोजिशन का मुसव्विदा शेयर न करने का शिकवा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं मुसव्विदा दिखाएं, पढ़ेंगे फिर फैसला करेंगे। इतनी राजदारी किस बात की? सीनियर हुकूमती वज़रा का भी ताहाल मुसव्विदा ना देखने का एतराफ़। JUI, BNP, MQM समेत किसी भी जमात को तरमीमी मुसव्विदे का दीदार ना कराया गया। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं मुसव्विदा पढ़ने के लिए कम अज़ कम 1 महीना तो दें। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कमेटी की इजाज़त के बगैर मुसव्विदा शेयर करने से इनकार कर दिया। खुर्शीद शाह की ज़ेर सदारत खुसूसी कमेटी का इजलास। मौलाना फजलुर रहमान, बिलावल भुट्टो जरदारी, इसहाक डार, आज़म नज़ीर तारड़, सरफराज बुख्ती, अनवारुल हक काकड़, बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब, शिबली फराज, हामिद रजा समेत दीगर की शिरकत। अटॉर्नी जनरल उस्मान मंसूर आबान की शुरा को ब्रीफिंग। मौलाना फजलुर रहमान ने बिल मुअख्खर करने की तजवीज़ दे दी। देखते जाएं, कौम को खुशखबरी देंगे। मौलाना फजलुर रहमान की सहाफ़ियों के सवाल पर जवाब। पूछा गया कि आप किसके साथ हैं? जवाब आया आपके साथ हैं। मौलाना का सहाफ़ियों को मज़ीद जवाब देने से गुरेज। हिमायत या मुखालफत पर खामोशी। हुकूमत मौलाना फजलुर रहमान को मनाने में मसरूफ। अहम सियासी रहनुमा हुकूमत के सिफारशी बनकर रात गए मौलाना के घर पहुंचे।
وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی، سابق نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ، شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل شامل۔ سربراہ JUI سے ملاقات، آئینی ترمیم پر حکومت کی حمایت کرنے کی درخواست کر دی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا حکومتی جماعتیں چاہتی ہیں PTI کے بغیر ہی ترمیم کر لی جائے، تمام سیاسی جماعتوں سے مذاکرات ہی مسائل کا حل ہیں۔ شاہد خاقان نے سربراہ JUI کی تمام سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کی کوششوں کو سراہا، سٹیک ہولڈرز کو سنجیدہ کوششیں کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ مولانا فضل الرحمان کی کوشش ہے کہ آئینی ترمیم پر متفقہ فیصلہ ہو۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کہنا ہے اسمبلی کا ماحول خراب تھا، ہم نے بہتر بنایا۔ ایک سیاسی جماعت کے قائد نے عدلیہ اور آرمی چیف پر حملہ کیا۔ عدلیہ کے سربراہ کو متنازع بنانے والی جماعت سے جوڈیشل ریفارمز کی امید نہیں۔ اسلام آباد میں مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات۔ شہباز شریف نے آئینی اصلاحات کے مجوزہ پیکج بارے نواز شریف کو آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے مولانا فضل الرحمان سمیت دیگر سیاسی جماعتوں سے رابطوں پر بھی اعتماد میں لیا۔ قائد مسلم لیگ نون لاہور چلے گئے۔ تحریک انصاف کا آئینی ترمیم کے معاملے پر سپریم کورٹ سے رجوع کا فیصلہ، درخواست میں موقف اختیار کیا جائے گا کہ سینٹ میں خیبر پختونخوا کی نمائندگی نہیں، ایوان نامکمل ہونے کی وجہ سے آئینی ترمیم نہیں کی جا سکتی، نامکمل ایوان سے قانون سازی پر سپریم کورٹ تشریح کرے۔ پٹیشن خیبر پختونخوا کے سینیٹرز اور ٹکٹ ہولڈرز کی جانب سے آج دائر کیا جائے گا۔ سینٹ میں BNP مینگل کے 2 ووٹ اہمیت اختیار کر گئے۔ سابق چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کا سردار اختر مینگل سے رابطہ، اختر مینگل نے آئینی ترامیم کا مسودہ مانگ لیا۔ ملاقات میں مطالبات پر بھی تبادلہ خیال، وزیر اعظم کا بھی ووٹ کے لیے اختر مینگل کو فون، BNP مینگل کا مطالبات کی منظوری تک ووٹ نہ دینے کا اعلان۔ انسداد دہشت گردی، عدالت اسلام آباد کا گرفتار PTI ارکان اسمبلی کو رہا کرنے کا حکم۔ عدالت نے تمام مقدمات میں PTI MNAs کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی۔ ضمانت کی درخواستوں پر سماعت جج ابوالحسنات محمد ذوالقرنین نے کی۔ PTI MNAs میں شیر افضل مروت، شیخ وقاص، زین قریشی، احمد چٹھا شامل، عامر ڈوگر، یوسف خان، نعیم علی شاہ، اویس حیدر جکھڑ، شاہ آہت اور زبیر خان بھی شامل۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی، پیٹرول 10 روپے سستا، فی لیٹر 249 روپے 10 پیسے کا ہو گیا۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں بھی 13 روپے 6 پیسے کی کمی، لائٹ ڈیزل 12 روپے 12 پیسے، مٹی کا تیل 11 روپے 15 پیسے سستا کر دیا گیا۔ وزیر اعظم نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی منظوری دی۔ SIFC کی معاونت سے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے ترسیلات زر میں بہتری، مالی سال 2024-25 کے آغاز میں ہی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے بھیجی گئی ترسیلات زر میں 44% کا اضافہ۔ ترسیلات زر $1.81 بلین اضافے کے ساتھ $5.94 بلین تک پہنچ گئی۔ ترسیلات زر میں سعودی عرب سے 51% اضافہ ریکارڈ ہوا، برطانیہ سے 44%، امریکہ سے 23.5% اور متحدہ عرب امارات سے 84% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔